आबनाए हुर्मुज़ एक रोज खुलने के बाद फिर बंद। अमरीकी नाकाबंदी बरकरार रखने पर ईरान का सख्त एक्शन। ईरानी मिलिट्री कमांड के मुताबिक अमरीका ने ईरान से आने वाले जहाजों की आजादी यकीनी ना बनाई तो हुर्मुज़ तक ईरानी कंट्रोल में रहेगा। आबनाए हुर्मुज़ की साबिका हालत में कोई तब्दीली नहीं हुई। पासदारान इनकलाब का कहना है कि अमरीका ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी के नाम पर बहरी कज़ाकी जारी रखेगा। हुर्मुज़ की स्ट्रेटेजिक निगरानी और इंतजामी कंट्रोल ईरानी अफवाज के हाथ में है। ईरानी नेशनल सिक्योरिटी कमीशन के सरबराह इब्राहिम अजीजी ने कहा कि हमने आपको खबरदार किया था, आपने तवज्जो नहीं दी। अब आप आबनाए हुर्मुज़ की पुरानी हालत में वापसी का मजा चखिए। बरतानिया का ईरान से आबनाए हुर्मुज़ खोलने का मुतालिबा। बरतानिया के वजीर खारजा ने ईरान से मुतालबा किया है कि आबनाए हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर आलमी बहरी आमदोरफ्त के लिए बहाल किया जाए। कल एक अहम शख्सियत व्हाइट हाउस आ रही है। अमेरिकी सदर ट्रंप कहते हैं वो शख्सियत बहुत अच्छी, स्मार्ट और ख्याल रखने वाली है। कल सरप्राइज हो सकता है। ईरान से मुतालिक हमारे पास अच्छी खबर है। कल अमेरिका के लिए कुछ अच्छा होने जा रहा है। हो सकता है कि हम ईरान के साथ सीज़फायर में तोसीन ना करें, हम ईरान से न्यूक्लियर डस्ट ले लें। ईरान से न्यूक्लियर डस्ट लेने की तारीख और वक्त नहीं दे सकते। ईरान से मुआहदा तय ना पाया तो जंग बंदी खत्म हो सकती है। बदकिस्मती से हमें दोबारा बमबारी शुरू करना पड़ सकती है। मजीद बोले, ईरान के साथ डील का अमल दुरुस्त अंदाज में जारी है। ऐसा नहीं लगता ईरान के मामले पर बहुत ज्यादा इख्तलाफात है। ईरान से डील के तहत रकम का तबादला नहीं किया जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जबरदस्त शख्सियत करार दे दिया। दोनों पाकिस्तानी रहनुमाओं ने अहम किरदार अदा किया, जिस पर उनके शुक्रगुजार हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई ने खबरदार कर दिया। कहा, ईरानी बहरिया दुश्मनों को नई और तल्ख शिकस्त देने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। ईरान अपने दुश्मनों के खिलाफ कार्रवाई से पीछे नहीं हटेगा और खित्ते में किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। ईरान के नायब वजीर खारजा सईद खतीबजादा ने मीडिया ब्रीफिंग में कहा कि अमेरिका की जानिब से ईरानी पोर्ट की नाकाबंदी गैर कानूनी है और ईरान का दिफा पूरे खित्ते के लिए है। अमेरिकी सदर ट्रंप ने कहा, बुध तक मुआहिदा नहीं हुआ तो फौजी कार्रवाई की तरफ जाएंगे। ट्रंप ने एक ही बयान में दो मुतजाद बातें की। ट्रंप की इस बात का क्या मतलब है कि अमेरिकी अवाम फैसला करेंगे। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात का दूसरा दौर पीर को पाकिस्तान में होगा। CNN का दावा। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात पाकिस्तान में मुतवक्के है। अमेरिका और ईरान ने ताहाल मुज़ाकरात की हतमी तारीख का ऐलान नहीं किया है। इस्लामाबाद मुज़ाकरात का मुमकिना दूसरा दौर। सिक्योरिटी हाई अलर्ट, दारुल हुकूमत में ट्रांसपोर्ट अड्डे बंद, हसास मकामात और रेड जोन के लिए सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल। पंजाब भर से इजाफी नफरी तलब। ईरानी मीडिया के मुताबिक तेहरान ने अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के दूसरे दौर पर ताहाल रजामंदी जाहिर नहीं की। वाशिंगटन ने बातचीत के दौरान हद से ज्यादा मुतालबात पेश किए। ईरान ने अपने मौक़िफ़ से अमेरिका को पाकिस्तान के जरिए आगाह कर दिया। अफजूदा यूरेनियम हमारे लिए ईरानी सरजमीन की तरह मुक़द्दस है। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई का रद्द-ए-अमल। कहा, अफजूदा यूरेनियम को किसी भी हालत में कहीं मुंतकिल नहीं किया जाएगा। ईरान की कौमी सलामती कमेटी के तर्जमान इब्राहिम रज़ाई ने कहा कि तेहरान अफजूदा यूरेनियम को मुल्क से बाहर मुंतकिल करने को कबूल नहीं करेगा और इस हवाले से किसी भी किस्म के मुआहदे या वादे की तरदीद की है। आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले दो बहरी जहाज़ों पर हमला। फायरिंग के बावजूद ऑयल टैंकर महफूज, अमला भी खैरियत से है। वाक़या ओमान के शुमाल मशरिक में तकरीबन 20 नॉटिकल मील के फासले पर पेश आया। ऑयल टैंकर्स पर फायरिंग ईरानी नेवी ने की। पाकिस्तान इनकलाब ने तस्दीक कर दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी अरब, कतर, तुर्किया पर मुश्तमिल सह मुल्की दौरा मुकम्मल। अंतालिया तुर्किया से पाकिस्तान रवानगी। अंतालिया एयरपोर्ट पर तुर्क हुकाम ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अलविदा कहा। वज़ीर आज़म ने 3 रोज़ा दौरे के दौरान बरातर ममालिक की क़यादत से अहम मुलाकातें की। अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में शिरकत, आलमी रहनुमाओं से राबते, खित्ते में अमन ताउन, दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल। पाकिस्तानी वफ़द में इसहाक डार, अताउल्लाह तारर, तारिक फातमी और दीगर आला हुकाम शामिल थे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का ईरान का 3 रोज़ा सरकारी दौरा मुकम्मल। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी हमरा। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान समेत आला क़यादत से अहम मुलाकातें।
علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال، خطے میں پائیدار امن کے قیام، سیکیورٹی ماحول، سفارتی روابط پر تفصیلی گفتگو، فیلڈ مارشل کا کشیدگی میں کمی، مذاکرات پرامن حل پر زور، پاکستان کی جانب سے ایران کی قیادت اور عوام کی مہمان نوازی پر اظہار تشکر، پاکستان اور ایران کے تاریخی برادرانہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ، مشرق وسطی تنازع کے حل کے لیے پاکستان کے کردار اور امن کے فروغ کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی مصری ہم منصب سے ملاقات، پاکستان اور مصر کے تعلقات کی مضبوطی، علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال، دونوں رہنماؤں کا قریبی رابطہ برقرار رکھنے پر اتفاق، پاکستان مصر تعاون مزید بڑھانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ پاکستان، سعودی عرب، ترکیہ اور مصر کے وزرائے خارجہ کا انطالیہ میں تیسرا مشاورتی اجلاس، ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق انطالیہ ڈپلومیسی فورم کے موقع پر اہم ملاقات، خطے کی بدلتی سیکیورٹی، سیاسی صورتحال، باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی چیلنجز پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا، امن و استحکام، مشترکہ خوشحالی کے لیے مذاکرات، سفارتکاری کے کلیدی کردار کی دوبارہ توثیق، شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے، باہمی ہم آہنگی بڑھانے، مختلف شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ امریکہ نے روسی تیل کی خرید و فروخت پر پابندیاں مزید ایک مہینے کے لیے ہٹا دی۔ امریکی محکمہ خزانہ کا کہنا ہے کہ روس سے تیل 16 مئی تک بغیر کسی پابندی کے خریدا جا سکے گا۔ محکمہ خزانہ نے بتایا کہ اس اقدام کا مقصد بین الاقوامی منڈیوں میں پیدا ہونے والی تیل کی قلت کو دور کرنا ہے۔ امریکہ نے پہلے بھی ایک ماہ کے لیے روس کے تیل سے پابندیاں ہٹائی تھیں، جو 11 اپریل کو دوبارہ نافذ کر دی گئی تھیں۔ امریکہ ایران ممکنہ ڈیل سے آئل کی قیمتوں میں مزید کمی، عالمی منڈی میں امریکی خام تیل کی فی بیرل قیمت 10.58% نیچے آ گئی۔ برینٹ کروڈ کی قیمت کم ہو کر $89 فی بیرل تک پہنچ گئی۔ امریکی خام تیل کی قیمت $82 فی بیرل ہو گئی۔ ڈیزل سستا ہو گیا، کرایہ سستا نہ ہو سکا۔ حکومت کا ڈیزل کی قیمت میں $32.12 لیٹر کمی کا اعلان، گڈز ٹرانسپورٹ الائنس کا کرایہ کم کرنے سے صاف انکار۔ صدر گڈز ٹرانسپورٹ الائنس ملک شہزاد ایوان کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کا ڈیزل کی قیمت کم کرنے کا شکریہ، لیکن ہم کرایہ کم نہیں کریں گے۔ جنگی حالات کی وجہ سے ملک میں امپورٹ ایکسپورٹ کا کاروبار نہ ہونے کے برابر ہے۔ کرایوں میں کمی، ڈیزل کی قیمت میں مزید کمی کے بعد کی جائے گی۔ انڈسٹری کے لیے 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ، پیداوار متاثر، تاجر پریشان۔ ملک میں توانائی کے بحران پر فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس کی پریس کانفرنس، ایس ایم تنویر نے کہا انڈسٹری مکمل صلاحیت پر کام نہیں کر پا رہی، بجلی بحران نے کاروباری سرگرمیاں سست کر دی۔ لوگ کہتے ہیں پیسہ ملک سے باہر جا رہا ہے، پیسہ وہاں جاتا ہے جہاں نفع ہوتا ہے، آپ نفع دیں پیسہ واپس آ جائے گا، جتنے ٹیکسز ادا کرتے ہیں حکومت اتنی سہولیات بھی ہمیں دے، ریونیو دینے والے سیکٹر کو ریلیف دیا جائے۔ ملک کی معیشت مستحکم ہے، کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس اور ترسیلات زر میں اضافہ ہوا۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے چینی چینل کو انٹرویو میں کہا کہ حکومت مہنگائی کے دباؤ کو کم کرنے کے لیے ٹرانسپورٹ، زراعت، کم آمدنی والے طبقے کو ٹارگیٹڈ سبسڈی، خصوصی ریلیف فراہم کر رہی ہے۔ رواں مالی سال کے دوران معاشی شرح نمو تقریباً 4% رہنے کی توقع ہے۔ عالمی کشیدگی طویل ہوئی تو مہنگائی اور برآمدات متاثر ہو سکتی ہے۔